बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 16 मार्च 2021 है और नाजरीन यकीनन आपके इल्म में है कि कल रात एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट हुई और उस डेवलपमेंट के हवाले से भी तफसीली गुजारिशात मैं अपनी कल की ही वीडियो में आप लोगों की खिदमत में पेश कर चुका हूं। नाजरीन, वो डेवलपमेंट ये थी कि हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने, इमरान खान साहब ने, बल्कि यूँ कह दीजिए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर से और इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया है। नाजरीन, उस हवाले से तो तफसीली गुजारिशात आप मेरी कल की वीडियो में ही मुलाहिज़ा कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद मरियम नवाज साहिबा की जानिब से जो रद्द-ए-अमल सामने आया है उससे बिल्कुल वाज़ेह होता है कि इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान हैं वो मुकम्मल तौर पे जानेबदार हैं, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा बाकायदा उनकी वकालत करती रही, बाकायदा उनकी तर्जुमानी के जो फ़राइज़ हैं वो सर अंजाम देती रही। मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि दस्का इलेक्शन में इमरान खान साहब, लोगों ने आपको मुस्तरद किया, आपको वोट नहीं दिए, तो अब आप इलेक्शन कमिश्नर से जो है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर रहे हैं। इसके अलावा मरियम नवाज साहिबा ने यह भी कहा कि मौजूदा इलेक्शन कमीशन जो है वो आपके उंगलियों के इशारों पे हरकत करने के लिए चूँकि तैयार नहीं है, इसलिए आप उनसे मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर रहे हैं। और इसके अलावा मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि आज पूरी कौम ने देख लिया है कि इदारों पे, रियासती इदारों पे हमला करना क्या होता है। ये मरियम नवाज साहिबा के इल्ज़ामात थे इमरान खान साहब पे, और मरियम नवाज साहिबा का ये दावा करना, ये बात करना कि रियासती इदारों पे हमला क्या होता है, ये आज कौम ने देख लिया है। इंतहाई मज़ाक़-खेज़ जो है ये दावा है मरियम नवाज साहिबा का, और इंतहाई मज़ाक़-खेज़ बयान है मरियम नवाज साहिबा की जानिब से। नाज़रीन, मैं बता दूं, कई किताबें इस हवाले से लिखी जा चुकी हैं, एक किताब नहीं सैकड़ों किताबें लिखी जा चुकी हैं। सैकड़ों ऐसे वाक़यात पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में मौजूद हैं कि रियासती इदारों पर हमला करना होता क्या है। क्या 1999 में ये जो सुप्रीम कोर्ट पे हमला हुआ था कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और 4 मोस्ट सीनियर जजेस ने जो है पिछले दरवाजे से, अगबी दरवाजे से छलांगे लगाकर भागते हुए जो है अपनी जानें बचाई थी, छलांगे लगाकर भागते हुए अपनी जान बचाई थी। तो क्या वो हमें याद नहीं है? चौधरी शुजात हुसैन साहब की किताब है सच तो ये है। उस वक्त चौधरी शुजात हुसैन साहब जो है ना वज़ीर दाखिला थे, उन्होंने वाक़या लिखा कि मैं वज़ीर दाखिला था, और कहते हैं कि बाकायदा जो है ना मुझे रिपोर्ट्स मिली कि बसों में भर भर के, लाहौर से बसों में भर भर के अवाम लाई जा रही है, लोग लाए जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट पे हमले का इरादा किया जा रहा है। तो उसके बाद चौधरी शुजात हुसैन साहब कहते हैं कि चूंकि मैं वज़ीर दाखिला था इसलिए मैंने IG पंजाब को, DIG को जो है ना हिदायत जारी की कि इस तरह की अगर कोई बसें लाई भी जाती हैं तो ठीक है, उनको रोका जाए। लेकिन बाद अज़ां चौधरी शुजात हुसैन साहब कहते हैं कि मुझे टीवी से ये इत्तला मिली सुप्रीम कोर्ट पे हमले की। यानी चौधरी शुजात हुसैन साहब फिर किताब में ये भी लिखते हैं कि मुझे ये भी पता चला कि जो IG पंजाब हैं ये शरीफ ख़ानदान के वफ़ादार हैं। जो DIG थे, जो SP थे उस वक़्त के, वो सारे शरीफ ख़ानदान के वफ़ादार थे भाई, ठीक है। तो वो कहते हैं, यानी ये मरियम नवाज साहब आज हमें लेक्चर दे रही हैं कि IG उनके वफ़ादार, DIG उनके वफ़ादार, सुप्रीम कोर्ट पे आप हमला करते हैं, जजेस जान जो है ना भागते हुए जो है ना बचाते हैं। तो ये रियासती इदारों पे हमला इस तरह होता है। और उसके बाद नाजरीन उसी किताब में ये भी लिखा है सच तो ये है मैं कि बाकायदा स्पीकर पे ऐलानात हुए, लाउड स्पीकर पे, कि पंजाब हाउस में जो है ना कीमे वाले नान और चिकन बिरयानी आप लोगों के लिए तैयार की गई है, ठीक है। आपने वैसे नहीं जाना, आप लोगों ने जो ये लाल किला फतह किया है ना, लाल किला फतह किया और उस पर जो चढ़ाई की है,
تو اس کے خدمات کے عوض آپ کو جو ہے نا قیمے والے نان کھلائے جائیں گے۔ یہ کوئی ہوائی باتیں نہیں ہیں، خیالی باتیں نہیں ہیں۔ اب عمران خان صاحب نے، وفاقی حکومت نے، ٹھیک ہے، اور حکومت نے اگر شواہد کی موجودگی میں جو 2-3-4 مہینوں میں جو واقعات ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس حوالے سے جو الیکشن کمیشن کا جو کردار ہے تو ان کو سامنے رکھتے ہوئے اخلاقی طور پہ اگر ان سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا ہے تو کیا یہ ریاستی اداروں پہ حملہ ہے؟ پوری قوم جانتی ہے یہ جو واقعات ہوئے ہیں، بار بار اس کا اعادہ کرنا میرے خیال میں ضروری نہیں سمجھتا کہ ڈسکا الیکشن میں خود نون لیگ کی جو امیدوار تھی سیدہ نوشین افتخار صاحبہ، انہوں نے 23 پولنگ سٹیشنز پہ سوالات اٹھائے، اعتراضات اٹھائے، 23 پولنگ سٹیشنز پہ اعتراضات اٹھائے تھے، اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ چلیں جی آپ نے جو مانگا ہے ہم آپ کو اس سے بھی 10 گنا زیادہ دے دیتے ہیں۔ 360 پولنگ سٹیشنز پہ جو ہے اثر نو انتخاب کا پھر اعلان کر دیا۔ تو یہ جانبداری نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ سپریم کورٹ نے کہا کہ 3 مارچ کے سینٹ کے الیکشن میں جو ہے آپ مہربانی کر کے ٹیکنالوجی کا استعمال کریں۔ انہوں نے ایک کمیٹی بنا دی اور کہا کہ 4 ہفتے بعد جو ہے نا وہ 4 ہفتوں کے اندر اندر وہ سفارشات مرتب کی جائیں گی، تو اس کے بعد جو ہے نا ہم دیکھیں گے کہ جی اوپن بیلٹ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے۔ حالانکہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ بھی اختیار تھا کہ وہ 4-5-6 دن جو ہے وہ الیکشن ڈیلے بھی کر سکتے تھے ٹیکنالوجی کے استعمال کے لیے، لیکن نہیں کیا۔ تو بہرحال عمران خان صاحب نے، حکومت نے اچھا فیصلہ کیا ہے، ان سے جو ہے نا مستعفی ہونے کا مطالبہ کر کے۔ اور مریم نواز صاحبہ کے بارے میں ایک اور بات بھی بتا دوں کہ گوہر ایوب صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ نواز شریف صاحب میرے ساتھ ایک دن گاڑی میں جا رہے تھے تو نواز شریف صاحب نے میرے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا کہ گوہر ایوب صاحب کوئی ایک ایسا مشورہ بتا دیں، کوئی ایک ایسا پلان اور ایک ایسی حکمت عملی بتا دیں جس کے تحت چیف جسٹس آف پاکستان کو 1 رات کے لیے جو ہے نا جیل میں قید کر دیا جائے، 1 رات کے لیے جیل میں قید کر دیا جائے۔ یہ ہوتا ہے ریاستی اداروں پہ حملہ کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو آپ 1 رات کے لیے جیل میں قید کرنے کے مشورے مانگ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین یہ بھی بتا دوں کہ جنرل مشرف صاحب کا جو جہاز تھا وہ ابھی ہوا میں تھا، فضا میں تھا، ٹھیک ہے، اور فضا میں آپ آرمی چیف کو معطل کرتے ہیں، اور ادھر وزیر اعظم ہاؤس میں انہوں نے باقاعدہ جنرل ضیاء الدین بھٹ کو، جو DGISI تھے اس وقت، انہیں جو ہے نا آرمی چیف تعینات کر دیا، اور ان کے جو ملٹری سیکٹری تھے جاوید ملک صاحب غالباً ان کا نام تھا، تو ان کے کاندھوں سے بیجز اتار کے جو ہے وہ ضیاء الدین بھٹ کے کاندھوں پہ لگا دیے کہ جی یہ لیں جی آپ کھڑے کھڑے جو ہے آرمی چیف بن گئے۔ یہ ہوتا ہے ریاستی اداروں پہ حملہ، یہ ہوتا ہے ریاستی اداروں کو لڑانے کی کوشش کرنا۔ اور آج آپ ہمیں لیکچر دے رہی ہیں کہ جی عمران خان صاحب نے صرف اخلاقی طور پہ ان سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر کے وفاقی حکومت نے، اور وہ بھی شواہد اور ثبوتوں کی موجودگی میں، آپ کہہ رہی ہیں کہ جی جو ہے نا قوم نے دیکھ لیا کہ ریاستی اداروں پہ حملہ کیسے ہوتا ہے۔ قوم سب کچھ دیکھ چکی ہے، یہ ریاستی اداروں پہ حملے دیکھ چکی ہے قوم۔ اب قوم اس قدر جو ہے نا وہ نہیں ہے، بے ضمیر نہیں رہی۔ ناظرین آخر میں ایک بار پھر آپ سب لوگوں سے دعاؤں کی خصوصی درخواست ہے، دعاؤں میں آپ مجھے خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا، خاص کر ان دنوں میں کسی کی بھی دعا کسی بھی لمحے قبول ہو سکتی ہے، قبولیت کی کوئی گھڑی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ انسان کی سوچ کی جو پرواز ہے وہ وہاں تک کیسے بلا جا سکتی ہے۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، آپ سب لوگ مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھے گا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔